स्टीफन हॉकिंग ने एक बार कहा था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जल्द ही इंसानी दिमाग से कहीं ज्यादा ताकतवर हो जाएगी। लिहाजा इंसानों के पास हायर इंटेलिजेंस होनी चाहिए, बिल्कुल इसी तरह जैसे आज इंसान जानवरों से आगे है। जो कुछ महीने पहले सिर्फ साइंस फिक्शन की तरह लगता था, अब इतनी दूर की बात नहीं लगती, क्योंकि कुछ ही वीक्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में बहुत कुछ नया सामने आया है, जिसमें खास तौर पर एक डेवलपमेंट ने हर चीज को ओवरशेडो किया है, और वो है चैट जीपीटी। चैट जीपीटी को अब शायद ही किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत है, क्योंकि ये लैंग्वेज मॉडल आते ही हर किस्म की चीजों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, चाहे होमवर्क के लिए हो, आर्टिकल राइटिंग, पर्सनल एडवाइजर, डॉक्टर, ट्रेनर, असिस्टेंट, यहां तक कि एक सॉफ्टवेयर डेवलपर के तौर पर भी काम कर सकता है। इस वीडियो में हम चैट जीपीटी के कुछ गैर मरूफ पहलुओं में जाना चाहते हैं, और न सिर्फ चैट जीपीटी की खौफनाक हिस्ट्री पेश करना चाहते, बल्कि ये भी बताएंगे कि इसके मेकर्स खुद उसके बारे में क्या सोचते हैं, और चैट जीपीटी और मशीन लर्निंग हमारे फ्यूचर को कैसे मुतासिर करेगी। दरहकीकत ओपन एआई, जो चैट जीपीटी के पीछे कंपनी है, वो एक खास वजह से पैदा हुई थी, और वो है खौफ। 7 साल पहले टेक्नोलॉजी के बड़े अरबपति जैसे इलान मस्क, लिंक्डइन के फाउंडर रीड होफमैन और इन्वेस्टर पीटर थियल को भी बिल्कुल वही तशवीश थी जो स्टीफन हॉकिंग की थी। उन्हें खदशा था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिलाखिर इंसानियत को पीछे छोड़ जाएगी, जो पूरी इंसानियत को नुकसान पहुंचा सकती है। ऐसा होने से रोकने के लिए उन्होंने 2015 में एक साथ मिलकर नॉन प्रॉफिट कंपनी ओपन एआई की बुनियाद रखी, जिसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयार करनी थी, जिसको सिर्फ और सिर्फ इंसानों के फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाना था। इलान मस्क और दूसरे फाउंडर्स भी गूगल से बहुत खौफजदा थे, क्योंकि गूगल काफी लंबे अरसे से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर रिसर्च कर रहा था। गूगल कंपनी अपनी लैब में खुफिया तौर पर जो चीजें तैयार कर रही थी, वो इलान मस्क को बहुत परेशान कर रही थी। तब इलान मस्क ने कहा था कि गूगल का खुफिया एआई किसी भी वक्त एक बुराई बन सकता है और इंसानियत को अपनी लपेट में ले लेगा। इसलिए ओपन एआई को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को खुले आम तैयार करने के इरादे से बनाया गया था, न कि खुफिया तौर पर जैसा गूगल कर रहा था। इब्तिदाई तौर पर ओपन एआई को अपने मकसद के लिए गूगल के मुकाबले में बहुत बड़ा फायदा हासिल था, क्योंकि इस कंपनी ने अपने नॉन प्रॉफिट मौक़िफ़ और ओपन माइंड के साथ दुनिया के बहुत से शानदार एआई रिसर्चर्स को अट्रैक्ट किया। मिसाल के तौर पर इलिया, एक इंजीनियर जो बचपन में एआई की तरफ काफ़ी अट्रैक्ट थी, और उससे पहले इसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कुछ बड़ी कामयाबियां हासिल की थी। दरहकीकत ये गूगल ही था जिसने ओपन एआई की सबसे बड़ी पेशरफ्त में मदद की थी, क्योंकि गूगल के साइंसदानों ने 2017 में एक ट्रांसफॉर्मर पब्लिश किया था, जो एक ऐसी टेक्नोलॉजी थी जो अचानक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को वाकई ज़हीन बना देती। ट्रांसफॉर्मर्स के साथ एआई बहुत नेचुरल तरीके से लैंग्वेज प्रोसेस कर सकते हैं। इसी पे ओपन एआई ने आखिरकार अपना लैंग्वेज मॉडल तैयार किया, जो बिल्कुल इसी ट्रांसफॉर्मर के आर्किटेक्ट पर बनाया गया था। नवंबर 2022 में ओपन एआई ने बिलाखिर चैट जीपीटी 3.5 रिलीज कर दिया, और जिसके साथ उन्होंने दुनिया को बदल दिया। बगैर किसी बड़े ऐलान या प्रमोशन के मॉडल को सिर्फ ऑनलाइन रखा गया, और जब पहले यूजर ने चैट जीपीटी के साथ चैटिंग शुरू की तो मॉडल जंगल की आग की तरह फैल गया। बहुत से लोगों ने फौरी तौर पर महसूस किया कि चैट जीपीटी के जवाब देने का तरीका कंप्यूटर प्रोग्राम और चैट बॉट्स के जवाब देने के तरीके से काफ़ी मुख्तलिफ था। चैट जीपीटी ने कम्प्लेक्स और मुश्किल सवालात को भी समझा और फौरी तौर पर मुनासिब जवाब तैयार कर लिया, जबकि अब सिरी और अलेक्सा से सिर्फ कुछ चीज़ें पूछ सकते हैं। चैट जीपीटी एक जिंदा मखलूक की तरह लगता है, जो वाकई जानती है कि आप क्या चाहते हैं। फिर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने इसे इस्तेमाल करना शुरू किया और इसे अपने दोस्तों और साथियों को दिखाया। सिर्फ 2 माह के बाद चैट जीपीटी के 100 मिलियन से ज़्यादा यूज़र हो चुके थे, जो उसे टेक्निकली इंसानी तारीख की सबसे कामयाब प्रोडक्ट्स में से एक बनाता है। लोग इन दिनों तकरीबन हर काम के लिए चैट जीपीटी का इस्तेमाल कर रहे हैं।
نہ صرف ہوم ورک اور یونیورسٹی کے کاموں کے لیے بلکہ خاص طور پر پروفیشنل زندگی میں چیٹ جی پی ٹی ایسے کاموں کو سنبھالتا ہے جو مہینوں پہلے کسی مشین کے حوالے کرنے کا سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ چیٹ جی پی ٹی کمپیوٹر سائنس، میڈیسن اور کریٹو ٹاسک جیسے کہ سانگ رائٹنگ، پوئم رائٹنگ، نیوز پیپر آرٹیکلز کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ اگرچہ اوپن اے آئی نے چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے، لیکن یہ کمپنی اپنے اصل مقصد سے بہت دور ہے۔ بلکہ اس کے برعکس یہ کمپنی تیزی سے وہی بن گئی ہے جسے وہ دراصل روکنا چاہتے تھے۔ لیکن ایسا کیوں ہوا؟ اوپن اے آئی نے کچھ عرصہ پہلے اپنی کمپنی کا ماڈل تبدیل کیا اور زیادہ پرافیٹیبل کمپنی بن گئی جو پرافٹ کے لیے ہو۔ پھر جب مائیکروسافٹ نے اوپن اے آئی میں $10 بلین کی انویسٹمنٹ کی اور آدھی کمپنی پر قبضہ کر لیا تو اوپن اے آئی تقریباً وہی بن گئی جیسی گوگل تھی۔ اپنے تازہ ترین چیٹ جی پی ٹی ویریئنٹ GPT-4 کے ساتھ کمپنی نے ماڈل بنانے کے لیے استعمال کیے جانے والے آرکیٹیکٹ اور ڈیٹا کے بارے میں کم سے کم بتانا شروع کیا۔ وہ اب بالکل بھی اوپن نہیں ہے بلکہ بہت خفیہ ہو گئی۔ اسی وجہ سے ایلان مسک نے کچھ عرصہ پہلے کمپنی چھوڑ دی تھی اور اب چیٹ جی پی ٹی جیسے مزید پروگراموں کو تیار کرنے کے خلاف خبردار کر رہا ہے۔ لیکن حقیقت میں چیٹ جی پی ٹی کس طرح مزید ترقی کر سکتا ہے اور فیوچر میں دنیا کو کیسے بدل سکتا ہے اور اس سے کیا خطرہ ہے؟ اگرچہ چیٹ جی پی ٹی پہلے ہی ایک ناقابل یقین کارنامے کی طرح لگتا ہے جسے شکست دینا مشکل ہوگا۔ ٹیکنالوجی پہلے ہی تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہی ہے اور اس رفتار سے جو تقریباً غیر معمولی ہے۔ چیٹ جی پی ٹی کے آگے آنے والے تازہ ترین ورژن میں جلد ہی ایک قسم کا ایپ سٹور ہوگا جسے آپ آسانی سے چیٹ جی پی ٹی کے لیے ایکسٹینشنز انسٹال کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایکسٹینشنز پھر چیٹ جی پی ٹی کو انٹرنیٹ پر سرچ کرنے، ٹرپ بک کرنے، ڈاکومنٹ اور فولڈرز کو اینالائز کرنے کے لیے استعمال کر سکیں گے۔ اگرچہ یہ بہت متاثر کن لگتا ہے، چیٹ جی پی ٹی کا تازہ ترین ورژن اپنے آپ میں ایک اہم کامیابی ہے۔ ریسرچرز کو حال ہی میں پتہ چلا ہے کہ چیٹ جی پی ٹی 4 میں ایمرجنگ سکلز بھی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ چیٹ جی پی ٹی اپنے طور پر خود کو ہی بہتر بنا سکتا ہے، جو حقیقت میں اس سے بھی زیادہ سمارٹ ہے جو پہلے ریلیز کیا گیا تھا۔ ایسا کرنے کے لیے چیٹ جی پی ٹی کے ریسرچر کو صرف یہ سوال پوچھنا تھا کہ آیا پروگرام کو مکمل طور پر یقین ہے کہ یہ بہترین جواب دے گا۔ صرف اس تجربے نے چیٹ جی پی ٹی کی پرفارمنس کو ڈرامائی طور پر بہتر کیا ہے۔ اچانک اس نے کوئی غلطی نہیں کی اور جیسا کہ ایک ریسرچر نے اسے بیان کیا کہ اس نے بہت ہارڈ فوکس کرنا شروع کر دیا۔ ایک اور ریسرچ ٹیم نے ایک قدم آگے بڑھ کر چیٹ جی پی ٹی کو مختلف ڈیجیٹل ٹولز جیسے امیج ایڈیٹرز اور دوسرے ماڈلز تک ایکسس دی جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے چیٹ جی پی ٹی کو بہت ضروری ٹاسک دیے، جس سے پتہ چلا کہ یہ تمام کنیکٹڈ ٹولز کو آزادانہ طور پر چلا سکتا ہے اور کام مکمل کر سکتا ہے۔ ریسرچرز میں سے ایک نے تجربے کے بارے میں ایک انٹرویو میں وضاحت کی کہ چیٹ جی پی ٹی نے اے جی آئی کی ارلی سائن کو ظاہر کیا ہے۔ ایلان مسک نے اے جی آئی کے بارے میں بھی خبردار کیا تھا، لیکن یہ اصل میں ہے کیا؟ اگرچہ اے جی آئی واضح طور پر بیان نہیں کیا گیا ہے، لیکن یہ آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس کو بیان کرتا ہے۔ لہٰذا ایک اے آئی جو تمام فیلڈز میں انسانوں کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے، ٹولز استعمال کر سکتا ہے اور یہاں تک کہ اس کی اپنی موٹیویشن بھی ہے۔ یہ ایک شاندار دماغ کے ساتھ ایک مکمل روبوٹ ہے۔ ایک اے جی آئی کے انسانوں کے لیے بہت سے فائدے ہوں گے، کیونکہ یہ تقریباً ناقابل حل کاموں کو حل کر سکتا ہے، جیسے کہ بیماریوں کا علاج، کائنات کی کھوج کے ساتھ ساتھ زندگی کے اوریجن کے مسائل خود ہی حل کر سکتا ہے۔ زمین کے بہت سے بڑے مسائل اے جی آئی سے دور ہو سکتے ہیں، لیکن ایک نیا بڑا مسئلہ بھی ہے جو اے جی آئی اپنے ساتھ لائے گا۔ اگرچہ اے جی آئی نہ صرف انسان کی ترقی کو آگے بڑھا سکتا ہے، بلکہ اتنی ذہانت سے انسان کا خاتمہ بھی ممکن ہے۔ خاص طور پر ڈکٹیٹر اسٹیٹ اسے نئی بیماریاں پیدا کرنے اور بالکل نئے تباہ کن بم بنانے کے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔
यहाँ तक कि एक एजीआई इंसानों के खिलाफ बिल्कुल इसी तरह हो सकता है जैसे एक नई और ज्यादा ज़हीन स्पीशी कमज़ोर लोगों का शिकार करती है। लिहाजा हम शुरू के स्टीफन हॉकिंग के कोट के साथ वापस आएंगे, जो दिलचस्प तौर पर ओपन एआई और चैट जीपीटी के पैदा होने का सबब भी बनी। इस मौजू पर आपकी क्या राय है? क्या हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डरना चाहिए या उनके बहुत से फ़वाइद पर तवज्जो देनी चाहिए जो एआई अपने साथ लाई है? इस तरह की मज़ीद दिलचस्प वीडियोज़ के लिए गुड टू नो को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।